रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीशान अहमद सिद्दीकी। आप देख रहे हैं सबसे पहले पाकिस्तान। बिलाखिर मियां साहब वतन अब वापस आ रहे हैं और उन तमाम व्लॉगर, यूट्यूबर और जो झूठी खबरें देते थे सहाफ़ी या जो पार्टी तर्जुमान बने थे, उन तमाम लोगों की अब जो छुट्टी हो गई है। कल मियां साहब वतन वापस आ रहे हैं क्योंकि वो व्लॉगर, यूट्यूबर अपने यूट्यूब चैनल्स पे और अपने व्लॉग्स पे ये बात कहते नज़र आते थे कि मियां साहब वतन वापस कभी भी नहीं आएंगे, और वो वतन वापस आएंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और मुख्तलिफ खबरें फैलाई जाती थी मियां साहब के हवाले, यहाँ तक कि ये भी कहा गया कि मियां साहब को जो है एस्टेब्लिशमेंट ने इनकार कर दिया, मियां साहब वतन वापस नहीं आएंगे, लिहाजा उनके छोटे भाई मियां शहबाज शरीफ साहब जो है अगले वजीर आजम होंगे। अब तमाम अफवाहें दम तोड़ गई, और मैं, अगर आप मेरे पिछले व्लॉग देखें, मैं शुरू से बात कहता रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब जो 21 अक्टूबर को हर सूरत वतन वापस आएंगे। ना सिर्फ वो वतन वापस आ रहे हैं, बल्कि लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा जो उनका इस्तकबाल होगा, और मियां साहब जब लाहौर पहुंचेंगे तो एक बड़ा इस्तकबाल देखने में आएगा, क्योंकि ये यूट्यूबर और व्लॉगर यही कहते फिर रहे थे ना कि मियां साहब के जो है इस्तकबाल के लिए चंद हज़ार लोग भी नहीं होंगे। लेकिन अब मैं दावे से कह रहा हूँ, कल जब मियां साहब लाहौर पहुंचेंगे तो उनके इस्तकबाल के लिए जितने लोग आएंगे, पाकिस्तान की तारीख में लाहौर में इतने लोग किसी के इस्तकबाल के लिए जमा नहीं हुए होंगे। तो अब मियां साहब वतन वापस आ रहे हैं, और ना सिर्फ वो वतन वापस आ रहे हैं, बल्कि वो पाकिस्तान के लिए खुशहाली का पैगाम लेके आ रहे हैं। अब वो सऊदी अरब से दुबई पहुंच गए हैं, और दुबई से कल वो पाकिस्तान पहुंचेंगे। वहाँ उनकी सऊदी अरब, कतर, यूएई और अमारात के ममालिक के, ज़ाहिर सी बात है, उनकी मुलाकातें हुई हैं। और उन मुलाकात में मियां साहब को अब यकीन दहानी करवा दी गई है कि पाकिस्तान में जो है वो सरमायाकारी भी आएगी और पाकिस्तान की खुशहाली भी आएगी। तो मियां साहब वो तमाम चीज़ें लेके कल जो है वतन वापस पहुंच रहे हैं, और उनका शानदार इस्तकबाल होगा। और जिन लोगों की ये ख्वाहिश थी, क्योंकि मेरा किसी सहाफ़ी से, किसी व्लॉगर, किसी यूट्यूबर से कोई इख्तलाफ नहीं है, ना मैं किसी सियासी जमात की तर्जुमानी कर रहा हूँ, ना मैं किसी का फेवर कर रहा हूँ। लेकिन उन यूट्यूबर से इतना कहूंगा कि आप हकाइक पे मबनी खबरें दिया करें, जहाँ के आप अपनी रेटिंग और अपनी वाह वाह के चक्कर में कि आपके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, आपके व्यूज बढ़ेंगे, आपको लोग देखेंगे, तो आप झूठी और मनफी खबरें देके उनको एक झूठी तसल्ली दे रहे थे। अब जो लोग कल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थे, क्योंकि अब मियां साहब की वापसी यकीनी हो गई है, और जिस पे जो कल स्टैंप लगी है, वो जब कल नैब अदालत से उनको जो है 24 अक्टूबर तक की जमानत मिली, जो बशीर अहमद जज वहाँ के बशीर अहमद ने उनको जो है 24 अक्टूबर तक की जो है अबूरी जमानत दी। उसके बाद जो है एक अथेंटिक बात हो गई, एक समझे स्टैंप लग गई कि मियां साहब की 21 अक्टूबर को जो है वापसी यकीनी हो गई है। उसके बाद जो वोटर सपोर्टर्स थे, जो देख रहे थे कभी नून लीग की तरफ, कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ, कि किस तरफ जाएं, क्योंकि उनको पाकिस्तान का सियासी माहौल समझ में नहीं आ रहा था कि पाकिस्तान की सियासत जा किस तरफ रही है। तो अब उनको एक वाज़ेह पैगाम मिल गया। खासतौर पर मैं पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स की या पाकिस्तानी अवाम की बात करूं, तो वो सब ये देख रहे थे कि अब पाकिस्तान में अगली हुकूमत बनने किसकी जा रही है, क्योंकि हमेशा से ये देखने में आया कि जिसकी नई हुकूमत बनने वाली थी, लोगों का झुकाव उसी तरफ होता है। तो अब लोगों को वादे दिख गया, क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज साहब की राह में जो रुकावटें थी, एक एक करके तमाम खत्म होती गई। जो लोगों ने कहा कि उनको गिरफ्तार किया जाएगा, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, अब वो तमाम रुकावटें एक एक करके जो है खत्म होती आ रही हैं। और उनके जो वजीर आजम जो बनने के जो इम्कान हैं, जो मैंने कहा था वो अगले वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज साहब होंगे, तो वो उनके जो दरमियान जो हाइल रुकावटें थी, वो एक एक करके सब खत्म होती जा रही हैं, और अगले वजीर आजम की जो उम्मीदवार है मियां मोहम्मद नवाज साहब, वो मजबूत होते जा रहे हैं। और लगता ये है कि अगले जब इलेक्शन होंगे तो उसमें मियां मोहम्मद नवाज साहब जो है मुल्क के अगले वजीर आजम होंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब के हवाले से खबर दूंगा कि अब इमरान खान को पार्टी जो चेयरमैनशिप है उसे हटाने के लिए जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दरखास्त जमा करा दी गई है, और ये दरखास्त जमा कराई है खालिद महमूद नामी शहरी ने। क्योंकि इमरान खान साहब, जाहिर सी बात है, उनके खिलाफ एक केस था और उनको कहा गया था आप इंटर पार्टी इलेक्शन कराएं। उसके अलावा इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में भी जो सज़ा हुई हुई है, जिसमें उनको 3 साल कैद और 5 साल नाअहली हुई, तो उसके बाद जो है इमरान खान साहब जो वैसे ही पार्टी जो उनकी चेयरमैनशिप उससे फारिग है, लेकिन अब बाकायदा इसमें जो है इसके खिलाफ एक दरखास्त जमा करा दी गई है, और इस पे जो है 26 अक्टूबर को जो है समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। और इस समाअत को 5 रुकनी बेंच चुनेगा, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों सूबे के जो इलेक्शन कमिश्नर हैं वो लोग जो है इसकी समाअत करेंगे। तो लगता यही है कि इमरान खान साहब को ये समाअत होगी 26 अक्टूबर को। इसके बाद जो है इमरान खान साहब को पार्टी, वैसे तो हटे हुए ही हैं, लेकिन एक तहरीरी फैसला या एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हुक्मनामा आ जाएगा, जिसके तहत इमरान खान को जो है पार्टी की सदारत या चेयरमैनशिप से हटा दिया जाएगा। इसके अलावा एक तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस भी है जो 24 अक्टूबर को होना है, जिसमें इमरान खान साहब के जो है बाकायदा एक नोटिस जारी हो गए हैं, जिसमें इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस दिए कि उनको पेश किया है, जिसमें इमरान खान, फवाद चौधरी और शाह महमूद कुरैशी हैं।
اب عمران خان صاحب کے لیے آئی جی سندھ کو بھی جو احکامات دیے گئے ہیں کہ وہ سیکیورٹی میں جو عمران خان صاحب کو لے کر آئیں. اب عمران خان صاحب پر اس پہ بھی فرد جرم عائد ہونے جو توہین الیکشن کمیشن ہے توشہ خانہ کیس ہے. تو لگتا یہی ہے کہ اب عمران خان صاحب کا پیش ہونا بھی ضروری ہے, کیونکہ فرد جرم عائد کرنے کے لیے جو ہے عمران خان صاحب کا پیش ہونا ضروری ہے. ورنہ اگر عمران خان صاحب نہیں آتے اور ان کی غیر موجودگی میں اگر فرد جرم عائد کی جاتی ہے تو بہرحال وہ ایک دوسرا مسئلہ ہے, وہ قانونی پیچیدگیاں. لیکن اس صورت میں بھی عمران خان صاحب جو ہے, کیونکہ ان کے بہت سارے کیسز ہیں, کیونکہ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نااہل نہیں ہوں گے, یا ان کے خلاف جو فرد جرم عائد ہوگی ان کی غیر موجودگی میں, تو اس کو جو ہے صحیح تصور نہیں کیا جائے گا. لیکن عمران خان صاحب کے خلاف بہت سارے کیسز ہیں, جیسا کہ میں نے بتایا کہ ابھی عمران خان صاحب کے خلاف پارٹی یہ کارکن ہے خالد محمود, انہوں نے جو ہے ایک شہری جو ہے انہوں نے بھی درخواست جمع کرا دی الیکشن کمیشن پاکستان. تو تمام چیزوں کو اگر تمام ایک ہی تناظر میں دیکھا ہے تو اب لگتا یہ کہ عمران خان صاحب کو جو ہے ان کی جو پارٹی چیئرمین شپ ہے اس سے جو ہے اب ہٹا دیا جائے گا, کیونکہ اب آئندہ الیکشن آ رہے ہیں. اور کیوں میں الیکشن کی بات کرتا چلوں کہ کل سپریم کورٹ میں ایک کیس کی سماعت تھی, وہ تھی پاک عرب ریفائنری کیس کی. تو اس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ اب اس سماعت کو جو ہے میں 2 مہینے کے لیے جو ہے ملتوی کرتا ہوں. انہوں نے 2 مہینے کے لیے وہ سماعت جو ہے ملتوی کر دی. انہوں نے کہا کہ اب جو ہے سپریم کورٹ میں بڑے کیسز آنے ہیں, وہ بڑے کیسز بھی اسی حوالے سے ہیں. ایک تو الیکشن کے حوالے سے کہ الیکشن ہونے, اور دوسرا فوجی عدالتوں کا قیام. تو فوجی الیکشن والی تو عام بات ہے, اور الیکشن جب الیکشن کمشنر کو بلایا جائے گا, چیف الیکشن کمشنر کو, تو وہ آ کے بتا دیں گے کہ ہم نے جو ہے نئی مردم شماری کے بعد نئی حلقہ بندیاں کی, اور 30 نومبر کو ہم جو ہے آئندہ کے عام انتخابات کا اعلان کر دیں گے. اور 28 جنوری کا میں نے بتایا تھا کہ جنوری میں جو ہے عام انتخابات کا جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اعلان کر دیا جائے گا. تو یہ معاملہ تو سپریم کورٹ میں آسانی سے حل ہو جائے گا. لیکن فوجی عدالتوں والا معاملہ شاید تھوڑا لمبا چلے, کیونکہ اس میں بہت سارے معاملات ہیں. اس میں ظاہر سی بات ہے دونوں طرف کی جو فریقین ہیں ان کے دلائل آئیں گے, ادھر سے پھر وہ اسٹے لیا جائے گا, معاملہ بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن فوجی عدالتوں کا جو قیام ہے اس حوالے سے سماعتیں ہیں, تو وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی مشکلات میں اضافہ کریں گے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے اس میں بھی جو ہے فوجی عدالتوں کے قیام کی جو ہے منظوری دے دیں گے. اس کے بعد عمران خان صاحب کے لیے جو ہے مشکلات پیدا ہونی ہیں, اور عمران خان صاحب کو کسی صورت بھی اب بچت کا راستہ نظر نہیں آ رہا, کیونکہ عمران خان صاحب کے جو تمام دوست ایک ایک کر کے ان کو چھوڑتے آ رہے ہیں. عمران خان صاحب اب میدان میں جو ہے تنہا کھڑے نظر آ رہے ہیں. عمران خان کے ایک ساتھی کی بات بھی کروں گا, شیخ رشید صاحب کی, کہ شیخ رشید صاحب کا بھی اب انٹرویو ریکارڈ ہو گیا, اور انٹرویو ریکارڈ کیا ہے سینئر اینکر ہیں ہمارے منیف فاروق, انہوں نے جو شیخ رشید کا انٹرویو جو ہے اب ریکارڈ کر لیا ہے. وہ آج یا کل جو ہے وہ سما ٹی وی پہ جو ہے نشر کر دیا جائے گا. اب شیخ رشید نے خود جو ہے منیف فاروق کو کال کیا اور ان کو کہا کہ بھائی میں آپ کو جو انٹرویو دینا چاہتا ہوں. تو منیف فاروق نے کہا آپ اسٹوڈیو آ رہے ہیں یا میں آپ کے پاس آؤں؟ تو اس میں شیخ رشید نے کہا کہ آپ میرے گھر پر ہی تشریف لائیں, اور وہ ان کا گھر لال حویلی نہیں بلکہ اسلام آباد میں شیخ رشید کے گھر گئے, وہاں انہوں نے ان کا وہ انٹرویو کیا. اور جو ذرائع ہیں اور جو خبریں اسے پتہ لگا کہ شیخ رشید وہاں حشاش بشاش تھے اور بالکل فٹ فاٹ تھے, جیسا کہ ان کے بارے میں خبریں پھیلائی جا رہی تھی کہ شیخ رشید صاحب کو مارا پیٹا گیا, ان پہ تشدد کیا گیا. تو منیف فاروق نے ان کا یہ انٹرویو کیا, اس انٹرویو کے دوران کہیں ایسا نظر نہیں آیا کہ شیخ رشید پہ کہیں تشدد کے نشانات ہو, کہ وہ سگار بھی پی رہے تھے اور وہ فریش بھی تھے, اور انہوں نے بتایا کہ میں سیاست نہیں چھوڑ رہا اور سیاست کروں گا. اور بہت سارے انکشافات ہیں, جب وہ انٹرویو آئے گا تو آپ لوگ دیکھ لیں گے. لیکن شیخ رشید جو انکشافات کریں گے, میں اپنے پچھلے ولاگ میں بتا چکا تھا کہ وہ اب جو ان کے انکشافات ہوں گے, جو عمران خان صاحب کے لیے ان کی ہمدردیاں تھیں, جو پہلے ان کے لیے 9 مئی کے بعد بھی عمران خان صاحب کی حمایت کر رہے تھے, لیکن اب وہ ایک دم سے عمران خان کے ظاہر سی بات 9 مئی کے واقعے کی مذمت کریں گے اور بتائیں گے کہ کس طرح سے عمران خان صاحب ایک اچھے بچے سے برے بچے بن گئے. بہرحال شیخ رشید اب اچھے بچے بن گئے, اور اچھے بچے بن کے وہ سامنے آئے. اور یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ اب ایک نیا ٹرینڈ متعارف کرایا ہے. پہلے تو اینکرز کال کرتے تھے, چینلز پہ آتے تھے, اب باقاعدہ یہ جو سیاسی رہنما جو آتے ہیں, جو غائب ہوتے ہیں, جو گرفتار ہوتے ہیں, ان کے بارے میں خیال ہوتا ہے کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے, اب وہ خود سے اینکرز کو کال کر رہے ہیں اور اینکرز کو کال کر کے بتا رہے ہیں کہ آپ جو ہے ہمارے پاس آئیں اور ہمارا انٹرویو کریں. بہرحال یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ کس طرح سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اس پہ تو ادارے ہی بہتر جواب دے سکتے ہیں, میں کیا کہہ سکتا ہوں. اس کے علاوہ شیخ رشید کا تو آج یا کل میں انٹرویو آ جائے گا. اس کے علاوہ خاور مانی کا بھی جو ہے انٹرویو جلد ریکارڈ ہونے والا ہے, اور ہو سکتا ہے ان کا بھی یہی طریقہ کار ہو, کسی اینکر کو کال کریں اور بتائیں کہ میں آپ کو جو ہے اپنا انٹرویو دینا چاہتا ہوں. تو بس کہنا یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات ہے, اور عمران خان صاحب جو میاں محمد نواز شریف صاحب کو مائنس کرنے آئے تھے, تو اب لگتا ہے کہ عمران خان صاحب مکمل مائنس ہو چکے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب کو سیاست کی طرح کرنی چاہیے تھی. انہوں نے سیاست میں جو ہے ایک ذاتی انا بنا لی, ایک ذاتی اناج بنا لیا انہوں نے, اور ذاتی انا کی بنیاد پر انہوں نے جو ہے اپنے سیاسی مخالفین پہ سیاسی مقدمات بنائے. اور ظاہر سی بات جیسی کرنی ویسی بھرنی ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب نے جو معاملات کیے, تو اب وہ تمام چیزوں کا سامنا اب جو ہے ان کو بھی کرنا پڑ رہا ہے. بہرحال میاں صاحب وطن واپس آ رہے ہیں اور پاکستان میں خوشحالی کے پیغام لے کر آئے ہیں, اور اگلے وزیر اعظم بننے میں جو میاں نواز شریف صاحب کی راہ میں جو
रुकावटें हायल थी, वो तमाम रुकावटें एक एक करके ख़त्म हो गई। कल पाकिस्तान में जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का जो है तारीखी इस्तकबाल होगा लाहौर में, और वो आप तमाम लोग देखेंगे। मैंने अपने पिछले व्लॉग में ये बातें कही थी, बहुत से लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि मियां साहब वतन वापस नहीं आएंगे, लेकिन मेरी ये बात भी सही हुई कि मियां साहब जो 21 अक्टूबर को वतन वापस आ रहे हैं, और अगले वजीर आजम भी जो अब तक की ज़राए के मुताबिक, मजबूत ज़राए के मुताबिक, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है अगले पाकिस्तान के वजीर आजम भी होंगे। इंशाल्लाह मजीद खबरों और नई तस्दीक के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह।